अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरजादा इन वॉशिंगटन। 6 दिसंबर 2023 के इख्तिताम पे और गुज़िश्ता 24 या 18 या 12 घंटे की डेवलपमेंट्स को देखते हुए मेरे सामने सवाल ये है कि क्या मैं वो करूं कि एवी हो गया, एवी हो गया। जैसे मैं एक बहुत बड़ा जो एक बेवकूफ़ मुनाफिक है उसकी मैं कमेंट्री देख रहा था जो कह रहा था कि इमरान खान को दो मजीद अदालतों से बहुत बड़ी नाकामी हो गई। इस बेवकूफ़ मुनाफिक को, जो मुनाफिक तो है ही और अपनी मुनाफिकत का तो उसको पता होगा लेकिन बेवकूफ़ी का नहीं पता, इस बेवकूफ़ मुनाफिक को ये पता नहीं है कि इमरान खान को नाकामी नहीं हुई, उस बेचारे को खुद नाकामी हुई है। पाकिस्तान के लोगों को नाकामी हुई है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को नाकामी हुई है, पाकिस्तान के इदारों को नाकामी हुई है, पाकिस्तान की जमहूरियत को नाकामी हुई है, इंसानी हकूक को नाकामी हुई है। और इस बेवकूफ़ मुनाफिक के अपने बच्चों का मुस्तकबिल, जो पहले ही बहुत गैर महफूज था और तमाम पैसे इकट्ठे करने के बावजूद महफूज नहीं हो सकता, वो पहले से भी ज़्यादा गैर महफूज हो गया है। बिकॉज पाकिस्तान के अंदर कोई सेंस ऑफ डायरेक्शन जो है वो नहीं है, वहाँ सिर्फ एक झूठ है, वहाँ मुनाफिकत है जिसका ये बेवकूफ़ मुनाफिक जो है वो खुद से हिस्सा है। लेकिन मैं उन तमाम छोटी छोटी डेवलपमेंट्स में जो मैंने लिखी हुई है, उनके बुलेट पॉइंट्स मेरे सामने, शुरू उनसे नहीं करना चाहता। मैं उनका जिक्र जरूर कर दूंगा कि नवाज शरीफ साहब को इतनी मोहब्बत जो है वो चौधरी शुजात हुसैन की क्यों हो गई, फैसल करीम कुंडी ने जो क्लास ली है मौलाना फजल रहमान की, उसका बैकग्राउंड जो है वो क्या क्या कहा है उन्होंने। लेकिन सबसे पहले मैं समझता हूँ कि गुज़िश्ता 12 घंटे की जो सबसे इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है उसका मैं जिक्र भी करूँ, उसकी अहमियत भी आपके सामने लेके आऊँ, उसके कुछ हकाइक भी आपके सामने रखूँ। और ये गुज़िश्ता 12 घंटे की सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट वो है जहां इंटरनेशनल मीडिया वॉचडॉग रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर्स, जिसका मतलब ये फ्रेंच में रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर्स का मतलब है कि ऐसा ऐसे रिपोर्टर्स जो अक्रॉस द बॉर्डर्स काम करते हैं, जहां पे कोई जोग्राफिकल बॉर्डर्स या मुल्कों के बॉर्डर्स जो हैं वो उनका रास्ता नहीं रोकते। तो आरएसएफ ने एक प्रेस रिलीज इशू की है जो मैं भी आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाऊंगा, अभी उनका ट्वीट भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसलिए नहीं कि मैं साबित करना चाहता हूं कि उन्होंने क्या कहा, बल्कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा के इस प्रेस रिलीज को और इसको कैप्चर करना चाहता हूं ट्विटर को, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस मोमेंट में आप सब, खास करके ना सिर्फ कि पाकिस्तानी मीडिया इसमें क्या रोल प्ले कर सकता है, पाकिस्तान के लोग इसमें क्या रोल प्ले कर सकते हैं, बल्कि पाकिस्तान की दुनिया भर में जो पाकिस्तानी फैले हुए हैं, जो नॉर्थ अमेरिका में हैं, जो लातीनी अमेरिका में हैं, जो यूरोप में हैं, जो बरतानिया में हैं, जो मशरक वस्ती में हैं, आप सब इस मोमेंट में कैसे एक पॉजिटिव बेहतर रोल जो है वो प्ले कर सकते हैं। इसकी मैं पहले आपको डेवलपमेंट बता दूं कि रिपोर्टर्स सान फ्रंटियर्स ने हुकूमत पाकिस्तान और कीनिया दोनों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से, और ये डिमांड किया है कि चूंकि पाकिस्तान और कीनिया की हुकूमतें दोनों ही अनविलिंग हैं, दोनों नाकाम हो चुकी हैं, दोनों अरशद शरीफ के कत्ल की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पा रही, इसलिए ये जरूरत आ पड़ी है कि अब इसके ऊपर एक ताकतवर, इंडिपेंडेंट, आजादाना इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर्स के मैंने बहुत से पॉइंट्स इसमें लिखे हुए, मैं एक एक करके, मुझे इजाजत दीजिए कि नीचे देख के मैं उनको थोड़ा सा दोहराता चला जाऊं। लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि इसे रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर ने अक़वाम मुत्तहिदा के जो दो जेनेवा के रिपोर्टर हैं, जिन्होंने इससे पहले पाकिस्तान और कीनिया की हुकूमत को 5 अक्टूबर को खत लिखा था, उस अक़वाम मुत्तहिदा की जो सारी एक्टिविटी है और शहीद अरशद शरीफ के कत्ल में अक़वाम मुत्तहिदा का जो स्टैंड है, उसको लेकर रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर जो है वो आगे बढ़ रही है। और जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया कि 5 अक्टूबर 2023 को अक़वाम मुत्तहिदा के जेनेवा से दो रिपोर्टर्स ने हुकूमत पाकिस्तान को मुरासले लिखे और ख़त लिखे, और उन्होंने बहुत ही अदम एतमाद का, बेइत्मीनानी का, उसमें बहुत सख्त उन्होंने लैंग्वेज यूज़ की। उन्होंने कहा कि कीनिया और पाकिस्तान दोनों जो हैं ये इन्वेस्टिगेशन इस कत्ल की नहीं कर रहे, जो कि दुनिया की सहाफ़त के एतबार से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेजिक डेवलपमेंट है। और हमें शक है कि ऐसे स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंसेस, और क्लियरली उन्होंने इशारा किया कि कीनिया में भी और पाकिस्तान में भी जो सिक्योरिटी एपरेटस है और जो सिक्योरिटी सर्विसेज की टर्म उन्होंने इस्तेमाल की, वो इस कत्ल में मुलव्वस जो है वो नजर आते हैं। अब रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर ने 25 अक्टूबर को, अक़वाम मुत्तहिदा के 5 अक्टूबर के खत के बाद 25 अक्टूबर 2023 को रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर ने भी कीनिया और पाकिस्तान दोनों को ये लिखा कि आप इसका हिसाब किताब ज़रा करें। और उन्होंने ज़ाहिर सपोर्ट किया अक़वाम मुत्तहिदा की पोजीशन को। अक़वाम मुत्तहिदा के रिपोर्टर्स का ये, चूंकि मैं आपको, जब मैं चाहूंगा कि जो मैं आपके साथ स्क्रीन पे शेयर करूंगा, मैं शेयर करने का मकसद ये भी है कि आप उसे खुद से भी पढ़ सकें, बिकॉज सारी तफसीलात उसकी मैं यहाँ उर्दू में नहीं बता सकूंगा। और दूसरा ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप खुद भी किसी चीज़ के अंदर दिलचस्पी लें। मेरा आपको कुछ बता देना
انفارمیشن کی حد تک یہ ٹاپ باٹم انفارمیشن فلو ہے. یہ ایک ون سائیڈڈ کمیونیکیشن ہے. اس کے اندر آپ کی انوالومنٹ اس وقت ہوتی ہے جب آپ ذاتی طور پر ایک چیز کے اندر ایموشنلی انوالو ہوتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ جو میں آپ سے اسکرین شیئرنگ کروں گا اسٹوری کی بھی اور ٹویٹر کی بھی, اس کو آپ خود سے بھی پڑھ سکیں. اقوام متحدہ کے رپورٹرز کا یہ کہنا ہے کہ جو سیریز آف ایونٹس ہیں شہید ارشد شریف کے قتل کے حوالے سے, پاکستان میں کیا ہوا, یو اے ای میں, متحدہ عرب امارات میں کیا ہوا, کینیا میں کیا ہوا, اس کے بارے میں کوئی بھی کلیئرٹی کینیا اور پاکستان کی طرف سے نہیں مل سکی, اور اس میں بہت مشکل سوالات بھی کھڑے ہو گئے ہیں. اور اس میں جو آبزرویشنز انہوں نے دی ہیں وہ یہ ہیں اقوام متحدہ کے رپورٹرز کی کہ کینیا اور پاکستان دونوں ہی جگہوں پہ انہیں کوئی ول اور کوئی ڈٹرمینیشن اور کوئی جو ایک یعنی آپ کو کوئی ارادہ ہی نظر نہیں آ رہا. پاکستان میں اور کینیا میں اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ دونوں ملکوں میں شہید ارشد شریف کے قتل کی انویسٹیگیشن کا کوئی ارادہ, کوئی کلیئر ول آپ کو نظر نہیں آ رہی. کینیا میں انویسٹیگیشن بہت شروع میں ہی بوچڈ ہو گئی, آگے چلی ہی نہیں. اور پاکستان کے بارے میں اقوام متحدہ کے جنیوا بیس رپورٹرز کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ایک بالکل مس لیڈنگ ون سائیڈڈ انویسٹیگیشن کرتا نظر آ رہا ہے. اس کو بلڈ اپون کرتے ہوئے رپورٹرز آن فرنٹیئرز کا یہ کہنا ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کی شدید یہاں پر ضرورت ہے. دونوں کا یہ کہنا ہے کہ شہید ارشد شریف حالات پاکستان کے اتنے برے ہیں, اور یہ ویسے پاکستان کے منہ پہ تھپڑ جو ہیں دونوں سائڈ سے لیفٹ رائٹ آپ ماریں, جتنے بھی پاکستان کی ریاستی اداروں کے منہ پہ وہ یہ ان خطہ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ شہید یعنی ساروں کا, خالی یہ کوئی ایک اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں ہے, یہ خالی کوئی پولیس کی بات نہیں ہے, یہ کوئی خالی عدالتوں کی بات نہیں ہے, یہ کوئی خالی پاکستان کے میڈیا کی بات نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے بارے میں آبزرویشن کیا ہے کہ شہید ارشد شریف نے اگست میں سپریم کورٹ پاکستان کے چیف جسٹس جو ہیں اس وقت جناب عمر عطا بندیال صاحب کو خط لکھا, تمام خطرات سے آگاہ کیا کہ کیسے اس کی زندگی کو خطرہ ہے, اور سپریم کورٹ نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا اور اس پہ کچھ بھی نہیں کیا. اور ابھی سپریم کورٹ کی کیا صورتحال, ابھی سپریم کورٹ کی یہ صورتحال ہے کہ عزت مآب معزز آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک دن کہتے ہیں کہ میں اپنی گاڑیاں مجھے نہیں چاہیے, دوسرے دن وہ کہتے ہیں کہ ان کو زیادہ بہتر سیکیورٹی چاہیے. وہ فیض آباد کے دھرنے کا کیس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت عظمیٰ کو عدالت عظمیٰ نہ کہیں, لفظ عظمیٰ جو ہے بیچاری اس کے اوپر ان کو اعتراض ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں ایک دن پہلے انہوں نے کہہ دیا کہ جو افسر آتے ہیں سرکاری ان کے لفظ کے ساتھ صاحب نہ لگائیں. اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ریفرنس زرداری صاحب نے بھیجا تھا 2011 میں ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے, اس کے اوپر سپریم کورٹ ایک سماعت کر سکتی ہے. یہ خیر ایک پازیٹیو سٹیپ ہے. کچھ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں, جیسے حامد خان صاحب ہیں جو پاکستان کے فور موسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں, جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیس کو بہت ڈیفینڈ کیا تھا جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہ لندن کے اپارٹمنٹس کے حوالے سے الزامات تھے, تو جو لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے اس میں سب سے نمایاں جو بار کی شخصیت تھی وہ حامد خان صاحب تھے. حامد خان صاحب جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بالآخر قوم کو مایوس نہیں کریں گے. چند مہینے رہ گئے ہیں ان کی سپریم کورٹ کے, اور شاید وہ ایک انڈائریکٹ طریقے سے کچھ چیزوں کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں. اگر سپریم کورٹ سماعت کرتی ہے ایک 11 ممبر بینچ کی, اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ 7 ممبر بینچ کا جو فیصلہ 1979 کا تھا, 1979 کا, ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت دینے کا, وہ فیصلہ جو ہے اس کو غلط قرار دے دیتی ہے, ریویژنسٹ ایک ججمنٹ کرتی ہے, تو یہ پازیٹیو کنٹریبیوشن ہو سکتی ہے. لیکن اوور آل جو ایشوز اس وقت ہمارے سامنے ہیں, انکلوڈنگ دی مرڈر آف شہید ارشد شریف, اس کے بارے میں ٹوٹل جو خاموشی ہے معزز آنریبل چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی, وہ سوچ سمجھ سے, جو کم از کم میری سوچ سمجھ سے باہر ہے. رپورٹرز آن فرنٹیئر نے کہا ہے کہ انہوں نے وہ خط اور وہ جواب دیکھا ہے جو پاکستان کے جنیوا میں جو ڈپلومیٹ ہیں, پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو, اس کو PR کہتے ہیں, انہوں نے اقوام متحدہ کے رپورٹرز کو جو ایک لمبا چوڑا جواب دیا ہے اسے رپورٹرز آن فرنٹیئرز نے دیکھا ہے. اور میں آپ کو پہلے اردو میں بتا دوں کہ پاکستان کی جو کی ڈپلومیٹ ہیں, مجھے ان سے بہت ہمدردی ہے. میری ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ رات کو کنڈی لگا کے جب کوئی بھی نہ ہو اور وہ اکیلے ہوں اپنے کمرے میں, تو ان کو دھاڑے کم از کم ضرور مار کے اپنی صورتحال کے اوپر غور کرنا چاہیے. بیکاز پاکستان کے جو سفارتکار اور ڈپلومیٹس ہیں وہ اکثر ان جرائم کا حصہ نہیں ہے جو پاکستان کی دھرتی نے پاکستان کے لوگوں کے خلاف اور دنیا کے خلاف کیے ہوئے. یہ جو جرائم ہیں پاکستان کے, ان کے پاکستانی سفارتکار اکثر اس کا حصہ نہیں ہے, لیکن بے بس ہیں, مجبور ہیں. جس طرح سے پاکستان کے یہ پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہیں جنیوا میں, جنہوں نے جو جواب دیا ہے آن بہاف آف دا اسٹیٹ آف پاکستان, ویسے لگ رہا ہے کہ ذاتی طور پہ جواب دے رہے ہیں, اور اس کو اگر اردو میں آپ ایکسپلین کریں تو آئیں بائیں شائیں کے علاوہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے. لیکن وہ کہتے کیا ہے, وہ آئیں بائیں شائیں ان کی یہ ہے کہ ہم نے, پاکستان نے ایک بڑی اسپیشل جوائنٹ انویسٹیگیشن سیکنڈ ٹیم کانسٹیٹیوٹ کر دی, ہر لفظ کے ساتھ اسپیشل ٹیم ہم نے کانسٹیٹیوٹ کر دی ہے, مائی فٹ. اور وہ جو اسپیشل ٹیم کانسٹیٹیوٹ کر دی ہے اس نے بڑی انویسٹیگیشن کر لی ہے. یہ جس طرح سے نا کہ پاکستان میں پہلے ایک ٹرم ہوا کرتی تھی VIP,
फिर वीआईपी के बाद वीवीआईपी हो गई, फिर वीवीवीआईपी हो गई, फिर वीआईपी वीवीआईपी रेज टू पावर इन्फिनिटी हो गई। ये वही वाली बात है कि एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बना दी है और बड़ी हम मेहनत कर रहे हैं शहीद अरशद शरीफ के कत्ल का निकालने के लिए हल। लेकिन उसमें यह है कि हमने बहुत ही मुश्किल हालात के बावजूद, तमाम तर दुश्वारियों के बावजूद, हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने 5 रिपोर्ट्स जो हैं हमने इस हवाले से रखी हैं। और यह कि इंटरपोल को लिख दिया है कि वकार अहमद जो है वो हमारा प्राइम सस्पेक्ट है कीनिया के अंदर, जो पाकिस्तानी नजाद है, जिसके पास कहते हैं कि शहीद अरशद शरीफ आखिरी दिनों में थे, और उसको इंटरपोल हमें गिरफ्तार करके दे। अच्छा, अब ये रखें कि बावजूद इसके कि पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव फरमा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने 5 हमने रिपोर्ट्स रखी। 3 जून 2023 के बाद से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने शहीद अरशद शरीफ के केस की कोई पैरवी की ही नहीं है, और लगता यही है कि शहीद अरशद शरीफ के घर वालों को, उसके माँ बाप वगैरह को भी चुप करवा दिया गया है। और जिस किस्म के पाकिस्तान में दबाव पाए जाते हैं, जिस तरह का जुल्म पाया जाता है, जिस किस्म की फैशिज्म पाई जाती है, उसमें कुछ भी जो है वो हो सकता है। रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर जो है उसकी ऑब्जर्वेशन ये है कि पाकिस्तान की जो सारी सो कॉल्ड जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है, इसमें वकार अहमद को जो इन्होंने प्राइम सस्पेक्ट बना दिया है, या पढ़ेंगे जो मैं आपके साथ रिपोर्ट शेयर करूंगा, कि जो प्राइम सस्पेक्ट बना दिया है वकार अहमद को, इसको कोई भी पाकिस्तान की हुकूमत, प्रोसिक्यूशन एक्सप्लेन नहीं कर पाती है कि वकार अहमद का इसमें रोल क्या है, एग्जैक्ट उसने क्या किया, वकार अहमद ने जो कुछ किया वो क्यों किया, उसके मोटिव्स क्या थे। क्योंकि रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर की जो अपनी एक इन्वेस्टिगेशन यूनिट है, जैसे ऑर्नोद ब्रॉजर मेरा ख्याल उनका नाम है, मैं भी इसको देख लूं, मैं गलत ना कह दूं, मैं भी उनको आपको पढ़ के भी सुनाता हूं। ऑर्नोद फ्रॉजर जो इस इन्वेस्टिगेशन सेल को हेड करते हैं, उनका कहना है कि तमाम सर्कमस्टेंसेस और फैक्ट्स ये शो करते हैं कि शहीद अरशद शरीफ के ऊपर जो 16 FIRs और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन थी, उसको अगर खौफ था तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी सर्विसेज का उसको खौफ था। अगर वो दौड़ रहा था पाकिस्तान से निकल के दुबई और दुबई से निकल के कीनिया में पहुंचा, तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी सर्विसेज के खौफ से पहुंचा। इसमें वकार अहमद और खुरम कहाँ फिट होते हैं, इसको पाकिस्तान की सो कॉल्ड जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है, जो कहती है कि ये प्राइम सस्पेक्ट हैं और इंटरपोल के ऊपर डाल दिए, बेसिकली सारी कहानियां, मतलब है कि उसको लटकाने के लिए ये सारी कहानी है। तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि ये किस तरह से ये सारा कुछ कहते हैं, और ये एक फ्लॉड हाइपोथेसिस है, मिसलीडिंग है, ये उनका कहना है। अच्छा, अब मैं आपको क्या करता हूं कि मैं आपके साथ स्क्रीन शेयरिंग करता हूं, मुझे इजाजत दीजिए, ये बहुत जरूरी है। ये 2 चीजें मैं आपको स्क्रीन शेयरिंग करके दिखाता हूं। पहले इसको आप देखें, ये रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर की प्रेस रिलीज है, अनसोल्व्ड मर्डर ऑफ अरशद शरीफ, UN अर्जेस पाकिस्तान एंड कीनिया टेक अप्रोप्रिएट एक्शंस। ठीक है, ये तो हो गई बात। अब ये इसके अंदर मैं आपको इनका सुनाता हूं। इसके ऊपर का पहला पैराग्राफ अगर मुझे इजाजत दीजिए मैं पढ़ के सुनाऊं आपको। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स RSF calls for an independent international investigation into a Pakistani journalist's murder in Kenya in October 2022, after 2 UN special rapporteurs wrote to the Pakistani and Kenyan governments deploring their failure to cooperate and conduct any serious investigations. अब यहाँ पे ये जो ऑर्नोद फ्रॉजर हैं, जो हेड हैं RSF इन्वेस्टिगेशन डेस्क के, इसकी जो ये इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर स्टेटमेंट है, ये मैं पढ़ के मुझे सुनाने दीजिए, फिर मैं इसमें से आगे मूव करता हूँ। The letters from the UN experts are unequivocal, ये बिल्कुल क्लियर है, उसमें कोई गैर मुबहम है, उसमें कोई शक नहीं है, उसमें कोई अभाव नहीं है। There has been a clear lack, there has been a clear, एक लफ्ज की सिलेक्शन देखें, there has been a clear lack of will on the part of both Kenya and Pakistan to establish the precise circumstances of this journalist's murder and identify those responsible. At this stage, the preliminary investigation in Kenya has been botched, and the investigation by the Pakistani security services has been very one-sided. उन्होंने खाली one-sided नहीं कहा, has been very one-sided. In view of the presumed involvement of the security forces of both countries in this murder, only an independent international investigation would be able to establish the facts. This is what RSF fervently seeks. Arnold Froger, head of RSF's investigation. मैं इसको बाकी मैं ये आपके लिए यहाँ पे इसको स्क्रीन पे इसलिए मैं लेके आया हूँ कि आप, जैसे मैंने आपको कहा कि विदाउट योर पर्सनल इमोशनल इन्वॉल्वमेंट कोई लर्निंग नहीं होती। मैं जब साइकियाट्री पढ़ता था मेडिसिन में, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि जितनी भी लर्निंग हम करते हैं, फॉर मेरी मैथ्स की लर्निंग बड़ी कमजोर थी, मेरी बायोलॉजी की लर्निंग, सोशियोलॉजी की लर्निंग, हिस्ट्री की लर्निंग बड़ी स्ट्रांग थी। आप जब चीज़ों के साथ जज्बाती तौर पर इन्वॉल्व होते हैं, जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, तभी आपको जिंदगी की समझ आती है। जिन लोगों की सिर्फ अरेंज ही शादी हो जाती है, बाद में भी बस तन्हाई में ही रहते हैं, उन लोगों ने कभी इमोशंस को एक्सपीरियंस ही ठीक तरह से नहीं किया, और उनमें से बहुत से लोग जो हैं वो अपने घर के बाहर से भी फिर बहुत चीज़ें ढूंढने की कोशिश करते हैं। बहरहाल यहाँ पे मैं दूसरी चीज़ में आऊँ
मैं आपको दूसरी स्क्रीन दिखाता हूँ। दिखाया मैंने आपको इसलिए कि आपने इसमें पार्टिसिपेट करना है, इसको रीट्वीट करें, इसके ऊपर अपने कमेंट्स दें, रिपोर्टर्स sans फ्रंटियर को सपोर्ट करें, अक़वाम मुत्तहिदा को सपोर्ट करें, उन्हें कहें कि हम आपने जो एक्शंस लिए हमें इससे सपोर्ट करते हैं, और आप में से जो दुनिया भर में पाकिस्तानी फैले हुए हैं, अब वो पॉइंट है, वहाँ आपने आपका रोल है, मैं उस पर बारे मजीद बात करता हूँ। देखिए, ये RSF का ट्वीट है जो अब तक बहुत ही कम रीट्वीट वाला हुआ है, और ये आपकी जिम्मेदारी है कि इसको लेकर आगे चले। मैं इसको भी रीट्वीट करता हूँ। ये रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर की इंग्लिश में है, एक फ्रेंच में भी इनकी है। ओपेक इन्वेस्टिगेशंस, यानी ऐसी इन्वेस्टिगेशन जो नजर ही नहीं आ रही, कुछ पता ही नहीं चल रहा, यानी ट्रांसपेरेंसी नहीं है। लैक ऑफ कोऑपरेशन एंड ट्रांसपेरेंसी, Kenya and Pakistan urged by United Nations to clarify the circumstances and identify those behind Arshad's murder. RSF calls for independent international investigation. अच्छा, अब इसमें पहले आप सबका रोल क्या है? देखिए, अक्सर लोग कहते हैं हम क्या करें, हमें बताएं डॉक्टर साहब कि हम क्या करें। देखिए, ये शहीद अरशद शरीफ का कत्ल नहीं है, ये सिर्फ उसकी माँ का ही एक ट्रेजेडी नहीं है, ये उसकी बीवी का और उसके बच्चों की ट्रेजेडी नहीं है, ये मेरी, ये आप सब की ट्रेजेडी है। सवाल ये पैदा होता है कि RSF ही ये सवाल क्यों उठाए? पाकिस्तान की पुलिस क्यों नहीं कुछ कर पाती? पाकिस्तान की डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट क्यों नहीं कुछ कर पाती? पाकिस्तान के मैजिस्ट्रेट क्यों नहीं कुछ कर पाते? पाकिस्तान के हाई कोर्ट्स क्यों नहीं कुछ कर पाते? पाकिस्तान का जनखा जो मीडिया है वो क्यों नहीं कुछ कर पाता? ये सबसे पहले, चले सारे शहरियों को आप छोड़ दें, सबसे ज्यादा इसमें जो बेइज्जती है, जो रोल है होना चाहिए था, वो तो पाकिस्तान के मीडिया का होना चाहिए था। पाकिस्तान की मीडिया को देखिए, वो पता नहीं किस चीज में, प्लॉटों में पड़े हुए हैं। और इसमें फिर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट क्या करती? अब इसमें पाकिस्तानी डायस्पोरा क्या कर सकता है, पाकिस्तानी शहरी क्या कर सकते हैं? आप रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर को सपोर्ट कर सकते हैं, उनके ट्वीट को रीट्वीट कर सकते हैं, उसके ऊपर एक डिस्कशन और डिबेट लॉन्च कर सकते हैं। आप यूनाइटेड नेशन को अपनी सपोर्ट और अपनी हमायत का ऐलान कर सकते हैं। आप उनको कह सकते हैं कि आपने जो इकदाम उठाए हैं, हम आपके साथ खड़े हैं, और हम चाहते हैं कि इसको एक मंतकी लॉजिकल एंड पे पहुंचाया जा सके। आप अगर अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, न्यूजीलैंड के अंदर हैं, बरतानिया में हैं, यूरोप के किसी भी शहर में हैं, ब्रसल्स में हैं, तो आप अक़वाम मुत्तहिदा को और वहाँ के मेंबर लेजिस्लेचर्स को खत डाल सकते हैं, उनको ईमेल्स डाल सकते हैं, उस हवाले से ट्वीट कर सकते हैं, इसका जिक्र कर सकते हैं, ताकि जो चीज़ RSF ने डिमांड की है कि शहीद अरशद शरीफ के कत्ल की एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इस चीज़ में आप चांद डाल सकते हैं, इसमें इसके इम्पेटस को लेकर आप आगे चल सकते हैं। वरना पाकिस्तान में क्या होता है, वो कहेंगे जी ऑर्डनॉथ ब्रोशर जो है ना, इसकी जो गर्लफ्रेंड है, इसके साथ इसकी शादी ठीक नहीं हुई है, चर्च में नहीं हुई थी, इसका निकाह ठीक नहीं हुआ। ऑर्डनॉथ ब्रोशर पता चला है कि यहूदी है, ज़ायनिस्ट है। पता चला है कि ऑर्डनॉथ ब्रोशर जो है वो शराब के अलावा हेफ्यून और पता नहीं कोई गांजा वांजा भी इस्तेमाल करता है। ये पता चल गया है कि RSF वाले जो हैं, ये तो बेसिकली तौर पर ये तो बेसिकली इन्होंने सलमान रश्दी की भी किताबें पढ़ी थी, उसको भी सपोर्ट किया। ये वो पाकिस्तानी मेंटालिटी और ज़हनियत है जिसका हम इस मुनाफिक कल्चर से बार बार जिसका हम मुजाहरा देखते हैं। ये मसला शहीद अरशद शरीफ का नहीं है, जिस तरह से मैंने कई दफ़ा ये बताने की कोशिश की है। वो जो बेवकूफ़ मुनाफिक कहता है कि इमरान खान को 2 और अदालतों में नाकामी हो गई, ये मसला इमरान खान का बिल्कुल नहीं है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताने की कोशिश की थी कि इमरान खान से हमदर्दी करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप से हमदर्दी करें, अपने हालात देखें। जो कुछ हो रहा है ये पाकिस्तान के साथ हो रहा है, और इसमें पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो जैसा कैसा भी था, वो और ज्यादा गैर महफूज हो रहा है पाकिस्तान का मुस्तकबिल। ये बात चल, ये हो गई कि इन्वेस्टिगेशन। अब आ जाए उन बहुत सी चीजों के ऊपर जिसका मैं क्विकली जिक्र कर दूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर जनाब फैसल करीम कोंडी साहब ने, जो गालिबन उनके सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब को, जिन्होंने एक दिन पहले ये स्टेटमेंट दी थी कि टांक में डेरा इस्माइल खान के अंदर घर की मरवत के बहुत से इलाकों के अंदर इलेक्शन नहीं हो सकते बिकॉज वहाँ पे बड़ी दहशतगर्दी पाई जाती है। इलेक्शन अगर होंगे, कैसे होंगे, मैं सोच नहीं सकता कि इलेक्शन कैसे होंगे जब इतनी ज़्यादा दहशतगर्दी है, लोग मेरे इतने गैर महफूज हैं। तो उस पर फैसल करीम कोंडी साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब को बड़ी शर्म दिलाई है। उन्होंने कहा है कि समझ नहीं आ रही कि मौलाना फजल रहमान को ये इलेक्शन से ढोड़ने के लिए किस किस्म के बहाने मौलाना जो है ढूंढ रहे हैं, और हम ये समझते हैं कि वही लोग इलेक्शन की मुखालफत कर रहे हैं, उसको डिले करना चाहते हैं, जो अवाम की अदालत से ढोड़ना चाहते हैं। वरना मौलाना फजल रहमान को किस किस्म की सिक्योरिटी एनवायरनमेंट चाहिए जब खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर उनके अपने रिश्तेदार हैं, गुलाम अली की तरफ उनका इशारा है। दूसरी तरफ एक डेवलपमेंट है जिसको मैं समझ रहा हूँ बड़ा एग्जैजरेटेड तरीके से देखा गया है। वो डेवलपमेंट है जहां PMLN से लिंक्ड एक वकील एहसन भून साहब हैं, बहुत ही प्रोमिनेंट वकील है वैसे। उन्होंने एक पिटीशन डाली हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहां वो कह रहे हैं कि इलेक्शन में जो हल्काबंदियां हुई हैं, जो डिलिमिटेशन एक्सरसाइज हुई है, वो ठीक नहीं हुई। और उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को वो फॉरवर्ड कर दी उनकी कंप्लेंट, और इलेक्शन कमीशन से कहा है कि इसका हल निकालें। इसका मेरा ख्याल है कुछ लोगों ने मिसअंडरस्टैंड किया, बिकॉज लाहौर हाई कोर्ट में भी ऐसी पिटिशंस कुछ हफ्तों पहले से, अगस्त और सितंबर से हैं। लेकिन ये सारी की सारी पिटिशंस, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग, मैंने देखा बहुत है, लाहौर हाई कोर्ट की मुझे डिटेल्स मिल नहीं सकी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मैंने डिटेल्स देखी हैं। ये स्पेसिफिक बाज इलाकों के हवाले से कंप्लेंट्स हैं।
جس میں احسن بھون صاحب کی جو کمپلینٹ ہے وہ حافظ آباد کے حوالے سے ہے، وہ پورے حلقہ بندیوں کے حوالے سے نہیں ہے۔ آپ اس میں ضرور ایک شک کر سکتے ہیں کہ یہاں آپ کو ایک کیس بلڈنگ نظر آتی ہے، لیکن ابھی اس اسٹیج کے اوپر یہ کہنا کہ نون عدالت کا احسن بھون صاحب کی پٹیشن کو انٹرپریٹ کرنا یا کسی کی بھی پٹیشن کو انٹرپریٹ کر کہنا کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ قانونی طور پر عدالتوں کا سہارا لے رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو 8 فروری کو، اس کو حتمی طور پہ کہنا مشکل ہے۔ یہ اور بات ہے کہ پٹیشنز آ رہی ہیں عدالتوں کے سامنے بھی، کیونکہ چیف جسٹس جناب آنریبل جسٹس میاں عامر فاروق صاحب نے یہ کہا ہے ای سی پی کو کہ میرے سامنے بہت سی ایسی کمپلینٹس ہیں کہ حلقہ بندیاں ٹھیک نہیں ہوئی، تو شک ضرور گزرتا ہے کہ اتنی زیادہ کمپلینٹس اسٹیج پہ جبکہ 2 مہینے رہ چکے ہیں آ رہی ہیں تو کیا وجہ ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے سامنے بھی 2 پٹیشنز آ چکی ہیں کہ جناب مچھر مکھیاں سردی کی وجہ سے مچھر مکھیاں کم ہو گئی ہیں، دہشت گردی کا خطرہ ہے، اس لیے الیکشن جو ہے وہ نہیں ہو سکتے، لیکن ابھی ہم اس کے بارے میں کوئی ڈیفینیٹ کنکلوژن جو ہے وہ ڈرا نہیں کر سکتے۔ ایک کمال کیا پچھلے 24 گھنٹے میں جب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی جو 1 سال پہلے کی پٹیشن تھی کہ میرا توشہ خانے کے اوپر جو میں نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا اس کو میں وڈرا کرنا چاہتا ہوں، چیف جسٹس صاحب نے 1 سال کے بعد اپنا محفوظ فیصلہ سنایا ہے اور اس میں انہوں نے کہا کہ آپ وڈرا نہیں کر سکتے، میں ہی اس کو سنوں گا، یہی انہوں نے کیا بھی فیصلہ، اور انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ یہاں بیسکلی طور پہ کیا کیا جا رہا ہے، یہاں ایک پیغام دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم کنٹرول میں ہیں، طاقت میں ہیں، اور ہم آپ کو کسی قسم کی کوئی سنوائی نہیں دیں گے، ورنہ اس کی، اور اب اس وقت یہ بالکل ریڈنڈنٹ ایشو ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اتنا کچھ ہو چکا ہے، لیکن یہاں میسج دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، کوئی نرمی جو ہے ہم آپ کے ساتھ روانی کے پاور دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ساؤتھ غازہ جس کو بہت کم میرا خیال ہے کسی نے بھی کور نہیں کیا، اسرائیل کی فوجیں جس وقت میں بول رہا ہوں اس سے چند گھنٹے پہلے تک گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے ساؤتھ غازہ کے اندر خان یونس کے علاقے میں، جہاں یحییٰ سنوار کی جو ریزیڈنس ہے، جو حماس کے لیڈر ہیں، ان کے گھر کا محاصرہ کیا ہوا ہے اسرائیل کی فوجوں نے، آئی ڈی ایف نے، اور وہاں پر انچ انچ کی آپ کہہ سکتے ہیں لڑائی ہو رہی ہے۔ یحییٰ سنوار شاید وہاں پہ نہیں ہے، ان کے گھر والے بھی نہیں ہیں، لیکن حماس کے جو ملیٹنٹس ہیں وہ اینٹی ٹینک ویپنس کے ذریعے ایک ایک فٹ جو ہے اسرائیلی فوج کو آگے بڑھنے سے روک رہے ہیں۔ الٹیمیٹلی ظاہر ہے کہ اسرائیلی فوج ان کو ڈیفیٹ دے دے گی، وہ دنیا کی بہت بڑی فوجی عسکری طاقت ہے، لیکن یہ وہاں پہ لڑائی ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جو ہیں اینٹونیو گٹیرس، انہوں نے آرٹیکل 99 کا استعمال کیا ہے، اور آرٹیکل 99 کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کاؤنسل کے سامنے پٹیشن رکھی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ غازہ کی جنگ کے اوپر فوری طور پر، یہ آرٹیکل 99 کے تحت کر سکتا ہے سیکرٹری جنرل، فوری طور پر ضرورت اس چیز کی ہے کہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل UNSC جو ہے اس کی میٹنگ ہو غازہ کی صورتحال پہ غور کرنے کے لیے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ مسلم دنیا میں، ادھر بھی گوروں کے انسٹیٹیوشنز تو ابھی بھی شور تھوڑا بہت مچا رہے ہیں، مسلم دنیا میں خاصی خاموشی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان میں حالات دیکھ لیں آپ کو، باقی ساری مسلم دنیا میں بھی اسی قسم کے حالات ہیں، کیا کہیں اس کو۔ اچھا، اب جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے خلاف یہ بھی ایک ڈیولپمنٹ ہے، ایوی ہویا، اس میں یہ گزشتہ 24 گھنٹے میں یہ بھی ہوا کہ داؤد گیلانی صاحب جو ہیں، میاں داؤد، سوری میں ہمیشہ داؤد گیلانی کہہ دیتا ہوں، سوری پتہ نہیں داؤد گیلانی کون ہے، میاں داؤد جو ہیں، میاں داؤد وہ وکیل ہیں جو عمران خان کے وڈ بی قاتل اسیسن جو ہے اس کے وکیل تھے، اور یہ انہوں نے ایک سیکنڈ پٹیشن ڈال دی ہے جناب مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف، اور اب یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں، چونکہ وہ اپنا پہلے کوئی فیصلہ کر چکے ہیں، ویسے ہی جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ میاں داؤد کے پیچھے کون کھڑا ہے، تو جسٹس اعجاز الاحسن کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی جو پینل ہے اس سے الگ ہو جانا چاہیے۔ اب ذہن میں رکھیے کہ مظاہر علی اکبر نقوی نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے جو بھی اب تک نوٹسز ہیں ان کو سپریم کورٹ کے سامنے ہی اسی طرح سے چیلنج کیا ہوا ہے جیسے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 2019-20 میں کیا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ سپریم کورٹ ان کی پٹیشن اور ان کی اپلیکیشن کو سن ہی نہیں رہی، اور ونس اگین میں یہ پتہ نہیں 1 درجن دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں، مسئلہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی شکل صورت اور ان کے کردار یا ان کے بیٹوں کی کہانی کا نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان کی جو بچی کچی اٹانومی اور انڈیپینڈنس ہے اور اس کی جو ڈائنامکس ہیں انہیں کنٹرول کرنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ میاں داؤد کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب میاں داؤد 28 منٹ کی پریس کانفرنس PTV میں کرتے ہیں عمران خان کے قاتلانہ حملے کے بعد، آپ کو یاد ہوگا، اب آئے اس چیز کے اوپر کہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، جناب مریم نواز صاحبہ، ایاز صادق صاحب اور بہت سے PMLN کے لیڈر جو ہیں بہت زبردست طریقے سے پہنچتے ہیں لاہور میں چودھری شجاعت حسین صاحب کی ریزیڈنس پہ، جو کہ FC کالج، فارمنائٹ کالج یونیورسٹی کے قریب اس کے اپوزٹ سڑک پہ پائی جاتی ہے، اور میرے خیال سڑک کا نام بھی ہے چودھری شجاعت صاحب کے خاندان کے حوالے سے ہی ہے، پرویز الہی صاحب کے خاندان کے حوالے سے سڑک کا نام ہے، ظہور الہی روڈ کے اوپر، اور بڑی وہاں پہ زبردست طریقے سے ملاقات ہوتی۔ اور اس کے بعد یہ بھی ہے کہ شاید دونوں پارٹیز کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہیں۔ پہلے PMLN نے کہا تھا چودھری شجاعت صاحب کو کہ آپ ہماری پارٹی میں ضم ہو جائیں، جس کو چودھری شجاعت صاحب نے رد کر دیا۔
پہلے تو یہ پوائنٹ دیکھیں کہ اس وقت نہ پی ایم ایل این کی کوئی لمبی چوڑی سچویشن ہے پنجاب میں، اگر حقیقت دیکھیں، اور چودھری صاحب کی تو میں گجرات کے لوگوں سے میری بات ہوتی ہے تو ان کی کوئی بھی صورتحال نہیں ہے، اور اگر کوئی صورتحال ہے تو وہ صرف پرویز الہی صاحب کی ہے، وہ اس لیے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے. زمانہ بدل چکا ہے. ابھی تک لوگوں کو یہ احساس دلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو پرانے پلیئرز ہیں جو 1970-80 کی دہائی سے شروع ہوئے تھے ابھی بھی وہ ریلیونٹ ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ اب یہ لوگ بالکل بھی ریلیونٹ نہیں. لیکن اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ چودھریوں نے ساتھ چھوڑا تھا نواز شریف صاحب کا اس وقت جب نواز شریف صاحب یونیلیٹرل تن تنہا اکیلے خاموشی سے مشرف صاحب کے ساتھ ایک ڈیل کر کے سعودی عرب کے سرور پیلس میں چلے گئے تھے اور چودھریوں کو میدان میں کھڑے چھوڑ گئے تھے، اور اس کے بعد پھر چودھریوں نے پی ایم ایل کیو جو ہے بنائی تھی. تو اب اسے کہتے ہیں تھوک کے چاٹنا. اور اس پوری 20 برس کی لڑائی کے بعد اب چودھری شجاعت حسین صاحب سے معافی مانگنے کے لیے نواز شریف شہباز شریف صاحب اپنی بچی کو لے کے مریم کو وہاں پہ پہنچے ہیں. یہ آپٹکس ہیں. نہ نواز شریف صاحب کے پاس کوئی بہت زیادہ سپورٹ ہے پنجاب کے اندر، نہ ہی چودھری شجاعت حسین صاحب کے پاس کوئی سپورٹ ہے. یہ محض آپٹکس ہیں. اور اس کے ساتھ ایک آخری چیز کا ذکر کر دوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سرنڈر کر دیا پاکستان کے انتظامی ڈھانچے کے سامنے، اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کی بات انہوں نے مانی، اور وہ وزارت داخلہ کی بات مانی، اور وہ اب جائیں گے 13 تاریخ کو عمران خان کا مقدمہ چلانے کے لیے ای سی پی کنٹمپٹ کیس میں اڈیالہ جیل کے اندر. اس کی ایکچوئل سگنیفیکنس یہ ہے، باقی تو سب بکواس ہے. اس کی ایکچوئل سگنیفیکنس یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان اس پورے اسکیم آف تھنگز میں اگر اس کو دیکھیں اتنا کمزور ہے انتظامی ڈھانچے کے سامنے، تو الیکشن اس نے کس قسم کے کروانے ہیں. بہر ابھی میں سمجھتا ہوں the most important thing is شہید ارشد شریف کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے رپورٹرز آن فرنٹیئر کی رپورٹ شیئر کی ہے، اس پہ پارٹیسپیٹ کریں. میں بھی اس کو ٹویٹ بھی کرتا ہوں.